बिस्मिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, फिट होंगे और माशाल्लाह से बहुत जज्बे के साथ आप लोग जा रहे हैं और अच्छी मेहनत कर रहे हैं। यकीनन ये इस बात की अक्कासी करता है कि वो दिन दूर नहीं है जो आपकी कामयाबी का दिन होगा इंशाल्लाह। तो हमने अल्हम्दुलिल्लाह से मुकम्मल कर लिया था ओज़ोन मशीन को, जिसमें हमने सीखा कि इंतहाई अहम हमारे लिए इस वक्त ये जो दौर जा रहा है, इसमें हमने अगर अपनी खुराक को जैसे खादों के असरात से पाक करके, केमिकल के असरात से पाक करके अगर इस्तेमाल करना है तो ओज़ोन बहुत इम्पॉर्टेंट है। आज हम पढ़ेंगे कि ओज़ोन के साथ मिलती जुलती एक मशीन है जिसका नाम है फ्रिज प्योरीफायर, मल्टी फंक्शन फ्रिज प्योरीफायर। इसके ये जो मशीन है बेसिकली इसके अंदर भी ओज़ोन जो जनरेटर है वो लगा होता है, लेकिन वो छोटा होता है और ये जो लिक्विड नाइट्रोजन ओज़ोन मशीन है उसके अंदर जनरेटर बड़ा लगा होता है। वो मशीन जो है हमारी खुराकों में से खादों के असरात को खत्म करती है। हम अपने खाने की जितनी चीज़ें हैं, फल हैं, सब्जियां हैं, दाल चावल गोश्त जो कुछ भी है उसको हम उससे ट्रीट करके इस्तेमाल करते हैं। तो उससे क्या होता है, खुराक में से खादों के असरात, केमिकल के असरात, जीवन के तमाम जो नुकसानदेह चीज़ें हैं उसमें से ख़त्म हो जाती हैं। लेकिन आज हम एक डिवाइस जो पढ़ेंगे वो इस्तेमाल होती है हमारी फ्रिज के लिए, हमारी कपड़ों की जगह के लिए, बर्तनों की जगह के लिए, अलमारी के लिए, हमारी गाड़ी के लिए, जहाँ हम बैठते हैं, जहाँ पे हम चीज़ें रखते हैं, उन जगहों के लिए। लेकिन खास तौर पर इसको बनाया गया है फ्रिज के लिए। बेसिकली कह रहा है जी फ्रिज साफ रखने वाली मशीन, यानी फ्रिज को जरासीम से पाक करने वाली मशीन, ये आज तारुफ है इसका। बेसिकली ऐसी क्या वजह है कि फ्रिज में खुराक के साथ ऐसा क्या होता है कि हमें एक डिवाइस का सहारा लेना पड़ता है। इसके पीछे रीज़न ये है कि हमारी जो फ्रिज है उसके अंदर हम मुख्तलिफ किस्म की चीज़ें रखते हैं खाने की, यानी फल भी होते हैं, सब्जियां भी होती हैं, सालन भी होता है, चावल भी होते हैं, खीर वगैरह भी होती है, बेवरेजेस भी होते हैं, चटनियाँ भी होती हैं, केचप वगैरह भी होती है, पकी हुई चीज़ें भी होती हैं, कच्ची भी होती हैं। तो इससे क्या होता है, जितनी चीज़ें हमने फ्रिज में रखी होती हैं उन सारी चीज़ों के बैक्टीरिया, जर्म्स वगैरह वो एक दूसरे के साथ जितने भी बैक्टीरिया हैं मिलके अलग से ग्रोथ शुरू कर देते हैं, यानी अलग से अपनी नई नस्ल को शुरू कर देते हैं जो कि हमारे लिए मज़ीद नुकसानदेह होती है। यानी इस वक्त क्या हो रहा है कि बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको बार बार टाइफाइड हो जाता है। अब टाइफाइड क्यों होता है? फ्रिज के अंदर ही एक बैक्टीरिया पैदा होता है, बल्कि 2-3 किस्म के बैक्टीरिया पैदा होते हैं। सल्मोनेला नाम का एक बैक्टीरिया पैदा होता है। वो क्या होता है कि लोगों को टाइफाइड होता है, इलाज करवाते हैं फिर हो जाता है। उनकी फ्रिज के अंदर बैक्टीरिया खत्म नहीं होती। फ्रिज के अंदर बैक्टीरिया की नस्ल होती है जिसकी वजह से उनको बार बार टाइफाइड हो जाता है। आंतों के मसाइल रहते हैं, मैदे के मसाइल रहते हैं। बताया जा रहा है कि सामने फ्रिज दिखाई जा रही है और साथ एक ट्रेयर बॉक्स, एक खजाने की तरह बना हुआ बक्सा दिखाया जा रहा है। वो शो करने की कोशिश ये कर रहा है कि आपका फ्रिज जो है बीमारियों का घर है। अब हम वहां पे चीजें रखते हैं कि चीजें ठीक रहें, ज्यादा देर तक महफूज रख सकें हम चीज को। लेकिन जितनी देर तक बैक्टीरिया वहां पे काम ना कर रहा हो उतनी देर तक चीज वहां पे
مطلب آپ کہہ سکتے ہیں کہ خراب نہیں ہوگی، لیکن ایک خاص عرصے تک ہی خراب نہیں ہوگی، اس کے بعد خراب ہو جائے گی۔ بڑی بھی حد ہے 3-4 دن نکال جائے گی چیز، اس کے بعد خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ لیکن وہی چیز اپنے اثرات وہاں پہ بیکٹیریا چھوڑ جاتی ہے، وہ پھر آہستہ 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 آگے چلتے رہتے ہیں، جیسے جیسے ان کو موقع ملتا رہتا ہے چلتے رہتے ہیں، بڑھتے رہتے ہیں بڑھتے رہتے ہیں بڑھتے رہتے ہیں اور دوسری خوراکوں میں شامل ہو جاتے ہیں۔ جیسے ہی ہم فریج کھولتے ہیں اس میں سے کچھ چیز استعمال کرتے ہیں تو ساتھ میں دکھایا جا رہا ہے ایک بچہ، 2 بچے کھڑے ہیں فریج کے سامنے، اور ایک دوسری طرف دکھایا جا رہا ہے فریج کے سامنے کھڑی ہے حاملہ خاتون۔ اب اس کے اندر جتنے بیکٹیریا اور کیمیکلز ہیں جو کہ انتہائی حد تک ہیں، وہ حاملہ عورت کے لیے بھی نقصان دہ ہیں اور بچوں کے لیے بھی نقصان دہ ہیں۔ یعنی فریج ہمارا جو ہے اگر ہم اس کا خیال نہیں رکھتے ہیں، اس کی صفائی نہیں کرتے ہیں، تو یہ فریج ہمارے بچوں کے لیے بھی نقصان دہ ہے اور حاملہ خواتین کے لیے بھی نقصان دہ ہے بہت حد تک۔ حاملہ خواتین کی صحت خراب ہو سکتی ہے، بچے کو نقصان ہو سکتا ہے، اور جو چھوٹے بچے ہیں ان کی صحت خراب ہو سکتی ہے اس کی وجہ سے، فریج کی گندگی کی وجہ سے۔ بتایا جا رہا ہے جی واٹ از یور ریفریجریٹر لائک، آپ کا ریفریجریٹر کیسا ہے، کیا وہ خوراک کے لیے محفوظ ہے؟ اب ہم وہاں پہ مختلف قسم کی چیزیں رکھتے ہیں، دودھ سے الگ قسم کے بیکٹیریا ہوتے ہیں، انڈوں سے الگ قسم کے بیکٹیریا ہیں، باقی جو اور چیزیں ہم سبزیاں رکھتے ہیں، پھل رکھتے ہیں، کچھ پکی چیزیں رکھتے ہیں، کچھ کچی چیزیں رکھتے ہیں، ان سب چیزوں سے الگ الگ قسم کے بیکٹیریا پیدا ہوتے ہیں جو کہ دوسری چیزوں کے لیے، یعنی ایک چیز میں تو رہ ہی رہے ہیں اور دوسری چیزوں میں شامل ہو کے ان کے لیے پھر اور خطرناک بن جاتے ہیں اور نقصان دہ بن جاتے ہیں۔ تو کہہ رہے ہیں کہ کیا آپ کا ریفریجریٹر خوراک کے لیے محفوظ ہے؟ یقیناً نہیں۔ اس کا جواب ہے کہ یقیناً ہمارا ریفریجریٹر ہماری خوراک کے لیے محفوظ نہیں، بلکہ وہ ہماری خوراک کے لیے اور ہماری ہیلتھ کے لیے بہت نقصان دہ ہے۔ جہاں پہ ہم فریج لینے کے لیے پیسے جوڑ رہے ہوتے ہیں، یا کئی لوگوں نے کمیٹیاں ڈالی ہوتی کیا ہے انہیں کے لیے کمیٹی ڈالی فریج لینے کی، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہاں پہ ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم اوزون مشین میں، فریج سے زیادہ امپورٹنٹ ہماری ہیلتھ کے لیے اوزون مشین ہے۔ نیچے والی سلائڈ پہ دکھایا جا رہا ہے، بتایا جا رہا ہے فریج اینڈ ٹوائلٹ وچ از فلدیئر دا فریج اور دا ٹوائلٹ، زیادہ گندا کیا ہے فریج یا ٹوائلٹ؟ اب یہ بڑی اہم چیز ہے، یعنی ٹوائلٹ یقیناً گندی چیز ہے، گندی جگہ ہے، لیکن یہ بک ہمیں بتا رہی ہے کہ ایک چیز آپ فریج میں رکھیں، ایک چیز آپ ٹوائلٹ میں رکھیں۔ اب ٹوائلٹ میں ایک ہی قسم کے جراثیم ہوں گے، لیکن فریج میں بہت قسم کے، بہت ساری اقسام کے بیکٹیریا اور جرمز ہوں گے۔ اتنی اقسام کے بیکٹیریا اور جرمز ٹوائلٹ میں نہیں ہوتے جتنے فریج میں ہوتے ہیں، یعنی فریج آپ کا ٹوائلٹ سے زیادہ گندا ہے، ٹوائلٹ آپ کا اتنا گندا نہیں ہے جتنا آپ کا فریج گندا ہوتا ہے، ہمیں نظر نہیں آتا بس، لیکن ہوتا بہت گندا ہے۔ تو اس کے لیے کون سی ایسی چیز ہو سکتی ہے کہ ہم فریج کو صاف رکھ سکیں، فریج کے بیکٹیریا کو ختم کر سکیں، فریج میں پڑا ہوا جو کھانا ہے ہمارا، کھانے کی چیزیں ہیں، وہ بیکٹیریا سے جراثیم سے پاک رہ سکیں؟ اس کے لیے آگے ہم پڑھیں گے، بک ہمیں بتائے گی کہ ہم کیا کر سکتے ہیں، کیسے اس کو محفوظ کر سکتے ہیں۔ آج یہ تھوڑا سا ایک تعارفی 2 پیج تھے جو ہم نے آج پڑھے، یقیناً آپ کو سمجھ آئے گی اس سے، اور آپ کو سمجھ آنی بھی چاہیے۔ تو انشاءاللہ اس پہ مزید کل ہم ڈسکس کریں گے جو انتہائی اہم ہوگی۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔